से 10 जनरल उसके घुटने आके पकड़े हो माफी नहीं, ये मैं आपको लिख कर, मैं नहीं जानता हूँ उसको। इस मुल्क की सियासी तारीख में बहुत बहुत अरसे के बाद एक नर का बच्चा पैदा हुआ है। एक तरफ वो नर का बच्चा इमरान खान है, उसके मुकाबले में ये सारे जनरल है। जनरल ये छोटे छोटे लोग हैं और इमरान खान बहुत बड़ा आदमी है। चीज़ें एक्सटेंशन मेंटेंशन किया, इस मुल्क को बचाओ, इस मुल्क की बात करो। चार आर्मी के संतरी सिपाही बॉर्डर पे गए नहीं और एक आदमी फील्ड मार्शल का लेबल लगा के फिर रहा सारी दुनिया में। क्या बात करते हो? जितने भी इस वक्त लीडरशिप बैठी हुई है और वो सारी की सारी लीडरशिप जो है सेक्टर कमांड को, कोर कमांडर को जाके हाजिरी देते हैं कि जब आर्मी जनरल्स के करप्शन लोगों के सामने आएंगे तो बाकी जितने भी करप्शंस हैं वो लोग भूल जाएंगे। जजेस नहीं बैठे हैं, इनमें डफर लोग बैठे हैं, डफर लोग बैठे हैं। ये आप भूल जाएं, माफी नहीं। ऐसे 10 जनरल उसके घुटने आके पकड़े हो माफी नहीं, ये मैं आपको लिख कर, मैं नहीं जानता हूँ उसको, हाथ नहीं मिला ऐसे, मगर मैं कहता हूँ नहीं, मैंने एक फिक्रा कहा है, लोगों ने इसको बड़ा वाकईतन इस मुल्क की सियासी तारीख में बहुत बहुत अरसे के बाद एक नर का बच्चा पैदा हुआ है। एक तरफ वो नर का बच्चा इमरान खान है, उसके मुकाबले में ये सारे जनरल है। जनरल ये छोटे छोटे लोग हैं और इमरान खान बहुत बड़ा आदमी है, लोगों की आवाज़ उठाता है, जमहूरियत की बात करता है। मैं कहता हूँ कि गेट नंबर 4 पे अगर हमला है, चलो मान लिया, तो वो तो कोई जुर्म नहीं है। इस गेट के ऊपर अगर कोई आकर हमला करे तो क्या लोगों को आप 250 पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, 250 पॉलिटिकल एक्टिविस्ट को सेशन जजेस टाइप के लोगों ने जो है एक सिर्फ हफ्ते और 10 दिन में सजाएं दी। शर्म आनी चाहिए। बहुत छोटी चीज़ है, एक्सटेंशन मेंटेंशन किया, इस मुल्क को बचाओ, इस मुल्क की बात करो। ये फील्ड मार्शल ये सब चार आर्मी के संतरी सिपाही बॉर्डर पे गए नहीं और एक आदमी फील्ड मार्शल का लेबल लगा के फिर रहा सारी दुनिया में। क्या बात करते हो? अगर इनका रास्ता नहीं निकाला, इमरान खान से जाके मिन्नतें करें, उसके मिन्नतें तरले करें, उसके घुटने पकड़े कि आओ इस मुल्क को बचाओ। मैं नहीं हूँ उसकी पार्टी का और मैं जाऊंगा भी नहीं। ये नहीं कि कल वो आ गया तो मैं जाके खड़ा हो जाऊंगा, नहीं। साफ कहता हूँ, जितनी भी इस वक्त लीडरशिप बैठी हुई है और वो सारी की सारी लीडरशिप जो है सेक्टर कमांड को, कोर कमांडर को जाके हाजिरी देते हैं। मैं सोच नहीं सकता, मर भी जाऊं, मरने के वक्त भी मैं ये नहीं सोच सकता कि मैं जाके सेक्टर कमांड या कोर कमांडर को मैं जाके हाजिरी दूं और उसके साथ बैठ के कॉफ़ी या चाय पीऊं। मैं देखें इस वक्त आपके सामने सर उठा के खड़ा हूँ। हालांकि मेरा आसमा जहांगीर के साथ सुबह शाम लड़ाई झगड़ा होता था। बहुत बड़ी लेडी थी, मैं बहुत नडर लेडी थी। ये उसका फिक्र है, उसका ये सेंटेंस है कि जब आर्मी जनरल्स के करप्शन लोगों के सामने आएंगे तो बाकी जितने भी करप्शंस हैं वो लोग भूल जाएंगे। ये उसका दूसरी उसका बहुत मशहूर फिक्र है जो हमेशा मैं उसको दोहराता हूँ। उसने कहा जजेस नहीं बैठे हैं, इनमें डफर लोग बैठे हैं, डफर लोग बैठे हैं। इस लिहाज से इस मुल्क ने अगर जिंदा रहना है और इस मुल्क में सर उठाकर अगर लोगों ने चलना है तो उसके लिए एक ही रास्ता है कि लोगों को आवाज़ उठानी चाहिए। जो आवाज़ उठाएगा तो ये मुल्क चलेगा। ये भूल जाएं कि 25 करोड़ का आवाम का मुल्क है और ये 7 लाख से ज़्यादा ताकतवर फौज है। ये कुछ नहीं है। 7 लाख ये आपकी फौज इस वक्त कितने 2-3 हफ्तों से जो है इस वक्त बलूचिस्तान में बहुत शदीद ऑपरेशन कर रही है। क्या रिजल्ट निकला? कोई रिजल्ट नहीं। मैं वैसे तो बलोच आपको बता रहा हूँ, बलूचिस्तान का आदमी हूँ। कल मैं आया हूँ, बलूचिस्तान में जो भी ऑपरेशन हो रहा है उसका कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा। सिर्फ ये ऊपर के डकोसने हैं। उधर लोगों को हक दें। कोई आपके मुल्क के खिलाफ नहीं है, कोई आपके नहीं। जो भी अगर लोग पहाड़ों पर गए आपकी वजह से गए। इस वक्त जो कुछ हो रहा है बाहर, इस वक्त मुल्क में 3 लीडर हैं मेरे नज़दीक। इधर भी देखें थोड़ा सा। इस वक्त मुल्क में, पाकिस्तान में बहुत बड़ा मुल्क है और सियासी अवेयरनेस के हवाले से ये बांग्लादेश से भी आ गया है और ये इंडिया से भी आ गया है। ये बहुत ज़रखेज़ इलाका है पॉलिटिकल अवेयरनेस के हवाले से। इस वक्त इस मुल्क में जो लीडरशिप है, हालांकि मैं उसकी पार्टी का नहीं हूँ और मैं कभी इमरान खान से मिला भी नहीं, मेरे नज़दीक इस मुल्क में अगर कोई वाकई जेन्युइन अगर कोई लीडर पैदा हुआ है बहुत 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 लंबे अरसे के बाद, वो इमरान खान है। उसकी दूसरी इस वक्त पाकिस्तान में जो लीडरशिप है
وہ مارنگ ڈاکٹر مارنگ بلوچ ہے، بالکل کلیتاً سارا بلوچستان، میں صرف بلوچوں کی بات نہیں کرتا، سارا بلوچستان، اس میں پٹھان شامل ہے، اس میں ہزارے شامل ہیں، اس میں ہمارے سیٹلر 22 شامل ہے، اور سارا کا سارا بلوچ سماج وہ ڈاکٹر مارنگ بلوچ کے ساتھ اس طرح ساتھ کھڑے ہوئے ہیں کہ کوئی سوچ نہیں سکتا۔ بلوچستان میں صدیوں کے بعد آفٹر اے سینچری کے بعد پہلی دفعہ کوئی ایک ایسی بلوچستان میں لیڈر پیدا ہوئی ہے جس کو ساری بلوچستان کے لوگ جو ہے اس کو نہ صرف احترام کرتے ہیں، عزت دیتے ہیں، اس کی ایک کال پہ جو ہے وہ، اور تیسرا جو ہے منظور پشتین ہے۔ اس ملک کو اگر آپ نے بچانا، ریاست انہیں مجرم کہتی ہے، ان پر 200 سے زیادہ مقدمات ہیں، کن پہ؟ جن کو آپ عمران خان کی بات کر رہے ہیں، غلط ہے اس وقت بھی جیل میں ہے۔ تو میں کہتا ہوں کہ گیٹ نمبر 4 پہ اگر حملہ ہے، چلو مان لیا، تو وہ تو کوئی جرم نہیں ہے۔ اس گیٹ کے اوپر اگر کوئی آ کر حملہ کرے تو کیا لوگوں کو آپ 250 پولیٹیکل ایکٹیوسٹ، 250 پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کو سیشن ججز ٹائپ کے لوگوں نے جو ہے ایک صرف ہفتے اور 10 دن میں سزائیں دی۔ شرم آنی چاہیے۔ وکیل اتنا چھوٹا آدمی نہیں ہے کہ اس کو کچھ لوگ خرید سکے۔ اس وقت جو خریدے گئے ہیں، وکلا کو خریدا نہیں گیا، صرف وہ لوگ خریدے گئے ہیں جو اس وقت لیڈرشپ میں بیٹھے ہیں۔ کل وزیر مملکت قانون نے کہا ہے کہ آرمی چیف جو فیلڈ مارشل ان کی ایکسٹینشن میں اضافہ کر دیا گیا، اگر ضرورت پڑی تو ہم نوٹیفکیشن جاری کر دیں گے۔ بہت چھوٹی چیز ہے ایکسٹینشن مینٹینشن کیا، اس ملک کو بچاؤ، اس ملک کی بات کرو۔ یہ فیلڈ مارشل و یہ چار آرمی کے سنتری سپاہی بارڈر پہ گئے نہیں اور ایک آدمی فیلڈ مارشل کا لیبل لگا کے پھر رہے ساری دنیا میں، کیا بات کرتے ہو؟ 3 لیڈرز ہیں، عمران خان ہے، ڈاکٹر مارنگ بلوچ ہے، اور یہ بلوچستان میں آپریشن بند کرو، عقل لگاؤ، کچھ سوچو۔ ریڑھی والا جو آم بیچتا ہے نا، وہ بھی یہ آرمی کے جنرل سے زیادہ اس کی عقل اور سوچ ہے۔ جب ایک پی ایچ ڈی لیول کا پروفیسر، پی ایچ ڈی کا کیا ہوا ڈاکٹر پروفیسر، اگر وہ بی ایل اے کے لیے بقول ان کے یہ کہتے ہیں، میں تو اس شریف آدمی پروفیسر ہو جانتا بھی، اگر یہ کہتے ہیں کہ وہ بی ایل اے کے لیے کام کرتا ہے تو اس کا مطلب بلوچستان میں پھر پانی بہت حد سے گزر گیا، مانو سمجھو۔ اور اس وقت بی ایل اے میں یہ اس وقت بی ایل اے میں کوئی انہوں نے کوئی سینٹر نہیں بنایا کہ لوگوں کو ریکروٹ کر رہے ہیں، لوگ خود جا رہے ہیں۔ میں کہہ رہا ہوں، میں نے ہمیشہ سمجھا ہے آرمی کے جنرل جو تھنک ٹینک ہے ان کے بل بوتے پہ فیصلے کرتی ہے۔ محسن نقوی جیسا آدمی، جاؤ اس کو بولو نا، ہاں وہ تو کہتا بلوچستان ایسا تو کیوں مارا؟ ہاں نا، تو اس کو بھیجو نا۔ اگر ان کا راستہ نہیں نکالا، عمران خان سے جا کے منتیں کریں، اس کے منتیں ترلے کریں، اس کے گھٹنے پکڑیں کہ آؤ اس ملک کو بچاؤ۔ میں نہیں ہوں اس کی پارٹی کا، اور میں جاؤں گا بھی نہیں۔ یہ نہیں کہ کل وہ آگے تو میں جا کے کھڑا ہو جاؤں گا، نہیں۔ جائیں ڈاکٹر مارنگ سے معافی مانگے، اب بھی صبح شام کوئٹہ جیل میں وہ جھوٹے کیسز میں اس میں قید ہیں، اب بھی اس سے جو ہے یہ سارے ایجنسی والے جا کر منت زاری کرتے ہیں اس سے، ان کو بولو نہیں۔ اور یہ رفیق، یہ منظور پشتین ہے، یہ 3 آدمی آپ کے ملک کو بچا سکتے ہیں۔ مائیں بہنیں 35 دن ہو گئے بیٹھی ہیں پریس کلب کے باہر، ایک بندہ بھی نہیں گیا۔ ہاں کون؟ تو ہاں نا، تو نہیں جائیں۔ میں نے اس دن کہا تھا، اسی دن ڈاکٹر مارنگ ادھر آ کر بیٹھی، میں دو دفعہ اسلام آباد آیا بھی اور میں جا بھی سکتا تھا، مگر میں خود نہیں گیا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، ایک نئی لیڈرشپ ہے بلوچستان میں ابھر رہی ہے، اس کو کسی شیلٹر کی ضرورت نہیں، کسی وہ نہیں ہے، میں نہیں گیا۔ آج بھی یہ نادیہ بیٹھی ہوئی ہے، تو اس میں نہیں، یہ ایک نئی لیڈرشپ ابھر گئی ہے۔ میں کہتا ہوں صدیوں کے بعد، سینچریز کے بعد پہلی دفعہ ڈاکٹر مارنگ بلوچستان میں وہ لیڈر ہے جس کے خلاف ایک آدمی بھی نہیں ہے۔ یہ معاورتاً میں نہیں کہتا ہوں، حقیقت کہتا ہوں۔